नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर रसूल राना माहिर अमराज नाक कान गला आपकी खिदमत में हाजिर है। मैंने नाक कान गले के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी दी है। मैंने 40 साल से ज़्यादा इस शोबे में काम किया है। इसको लोगों को कुछ बताया कि नाक कान गला भी एक इम्पॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं, इनकी स्पेशलिटी के इंसान के ऊपर बड़े अच्छे और बुरे असरात पड़ते हैं। और इस सिलसिले में पहली ENT की कॉन्फ्रेंस जो थी वो लाहौर में हुई, ये आप देख सकते हैं। जनरल ज़ियाउल हक साहब बैठे हैं, जिलानी साहब गवर्नर थे, फेडरल मिनिस्टर हेल्थ डॉक्टर नसीरुद्दीन जोगेज़ई, मैं स्टेज पे तकरीर कर रहा था। वहाँ से इस सफ़र का आगाज़ किया। फिर चलते चलते देखा कि भी कुछ लोगों को और बताना, तो फिर PTV पे मैंने नाक कान गले की बीमारियों को लेक्चर दिए। हमारे उस वक्त जो जनरल मैनेजर थे लाहौर PTV सेंटर पे रफ़ीक उड़ैश साहब थे, उन्होंने मुझे कहा कि डॉक्टर साहब आप ये अच्छे कर सकते हैं, तो आप लोगों को थोड़ा सा जो घास काटने वाला बंदा है, घर में जो बर्तन साफ करने वाली औरत है, उसको भी कुछ पता चल जाए। बाकी जगह में मेडिकल कॉलेजेस में लेक्चर होते हैं, लेकिन जो आम आदमी को तो कोई अवेयरनेस नहीं। खैर हाउएवर मैंने वो लोगों को बताया। मेरा हेल्थ फोरम प्रोग्राम था जिसमें मैं लोगों को बताता था। तारक अजीज़ साहब अपने प्रोग्राम नीलाम गान जो था वो करते थे। हमारे दोनों के प्रोग्राम टॉप 10 में शामिल थे। वो यही कहते थे कि ये जो दिल वालों की बस्ती है, ये बस्ती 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 है, मुझे उनका नहीं। और ये कहते थे देखती आंखें सुनते कान। इस तरह मैं अपने जो PTV का हेल्थ फोरम प्रोग्राम था, मेरा ये था कि हेल्थ इज़ वेल्थ एंड हेल्थ इज़ ए क्राउन विच इज़ ओनली विजिबल टू द सिक। मैं अगेन रिपीट करूँगा कि हेल्थ इज़ वेल्थ। ये तो आप कहें जी हमने स्कूल में भी सुना था, लेकिन अगला फिक्रा मेरा अपना था कि हेल्थ इज़ ए क्राउन, सेहत एक ताज है, विच इज़ ओनली विजिबल, जो कि नज़र आता है टू द सिक, बीमार को। तंदुरुस्त को उसकी कदर नहीं है। अब आँख की कदर है अंधे से पूछे, जिसके कान बहने हैं उससे पूछे कान की क्या अहमियत है, जो चल नहीं सकता वो सेहत की वैल्यू उससे पूछें जिसके पास सेहत नहीं है। आप अस्पताल में विजिट करें, कोई किसी बेचारे की टांग के साथ रस्सी बंधी हुई है, किसी के नाक में पट्टी लगी होती है, किसी के आँख पे पट्टी लगी हुई है। सेहत को हमने तवज्जो देनी है, जहाँ जो हमारे इस पूरे सब कॉन्टिनेंट में बहुत कम है। क्योंकि मैं सार की वजह से मुझे मौका मिला, मैं बांग्लादेश में गया, मुझे पहली सार की ENT कॉन्फ्रेंस आ गई थी। वहाँ पर उन्होंने नाक की बीमारियों के लिए ख़ास खुसूसी लेक्चर रखे हुए थे, स्टेट ऑफ आर्ट लेक्चर। उन्होंने कहा नाक जो है इंसान की शख्सियत में भी एक बड़ा इसका रोल है। 80% ब्यूटी ऑफ द पर्सन, स्पेशली लेडीज, द नोज प्लेज द वाइटल रोल। नाक ज़रा बैठ जाए तो बंदे की शख्सियतें बैठ जाती है। और नाक के फीना जो बच्चियों की शादियाँ नहीं होती। अल्लाह की मेहरबानी से मैंने नाक के ऑपरेशन किए, राइनोप्लास्टी की, नाक एलिवेट हो गया। साथ ही माशाल्लाह अल्लाह ताला ने उनके मसले मसाइल हल कर दिए। बच्चियों की शादियाँ हो गई, जो हमारे सब कॉन्टिनेंट में सारे में एक मसला मसाइल है। वेरी डिफ़िकल्ट लोगों को में, मतलब ये एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए मैंने बड़ा रोल प्ले किया। लोग आ गए कि जी बच्ची दा जी गड्डी बैठी सी एक्सीडेंट हो गया, डैशबोर्ड इंजरी हुई, नाक के बह गए। वो हमने नाक को ठीक कर दिया माशाल्लाह। ठीक, मैं पॉजिटिव बात करूँ, कुछ किया है, मुझे कोई अफसोस नहीं, वी हैव डन लॉट ऑफ वर्क। इसी तरह ये मेरा जो हमारा न्यू हॉस्पिटल है, यहाँ पर मैंने बहुत काम किया, नाक का काम किया। नाक में मरीज आ जाते थे जिनके नाक में पॉलिप्स होते थे आउटडोर में, और डॉक्टर साहब नाक के विच जी अंगूर ये लग गए ने, वो देखना तो फिर बाकी अंगूर होते थे। अंगूर को पॉलिप्स कह सकते हैं। उनको हम दाखिल करते थे, फिर उनकी पॉलीपेक्टमी ऑपरेशन होता था। अब लेटेस्ट जो हमारी एक कॉन्फ्रेंस थी टर्की की, वहाँ से मैं शुरू करता हूँ। वहाँ हमारी हुई अनकरा में, ये मेरे साथ टर्की के डॉक्टर खड़े हैं। उन्होंने कहा फेस, क्योंकि नाक के पॉलिप का ऑपरेशन का अलमिया ये है कि वो 6 महीने बाद फिर दोबारा हो जाते हैं। वो मरीज फिर आगे खड़ा हो जाए, जी डॉक्टर साहब दूसरी कटे से फिर हो गए। अब वजह है कि वो होते हैं एक्चुअली एलर्जी की वजह से। अब काज तो ख़त्म नहीं होती, जैसे दिल का बाईपास ऑपरेशन हुआ है, ठीक है हो गया, लेकिन उसके बाद उसकी बॉडी में जो उसकी ब्लड केमिस्ट्री है वो तो चेंज नहीं की हमने। वो फिर दोबारा उसकी दूसरी दफ़ा बाईपास, मेरे कल एक अजीज़ का फ़ोन आया कि जी मेरा तो दूसरी बारी भी बाईपास डॉक्टर ने करता। मैं चंगा की तदीरी जान बच गई, क्योंकि तुमने तो जी पहले मेरा कोई 10 साल पहले ऑपरेशन ऐसे फेल हो गया, तो बस ठीक है। इस तरह से पॉलिप पे अगर निकल जाए तो अच्छा है, क्योंकि बड़े बड़े गड़बड़ भी कर सकते हैं। बाज़ औक़ात नाक में यही पॉलिप हैं, वो मैलिग्नेंट भी होते हैं, वो फिर इंसान के लिए इरिवर्सिबल डैमेज दे जाते हैं। हाउएवर इसका जो अब लेटेस्ट ट्रीटमेंट जो टर्की में बताई गई, फिर नोज 2000 एंड बियॉन्ड कॉन्फ्रेंस वाशिंगटन DC में, कि फेस फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी, ये फेस प्रोटोकॉल के तहत उसका CT स्कैन कराया जाता है। पहले तो सिंपल एक्सरे PNS होता था, नहीं वो नाक में से हम खींच जाते थे, नाक में से पॉलिप्स वो दोबारा फिर हो जाते थे। लेकिन फेस अगर जिसको हम लेटेस्ट टेक्निक कहते हैं,
اس کے ساتھ دوبارہ ہونے کے چانسز کم ہوتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ کوئی بھی آپریشن ہے اپنے نالج کے ساتھ ڈاکٹر کے ساتھ بعد میں آپ کو رابطہ رکھنا پڑتا ہے. ناک میں دوسری جو الرجی کی وجہ سے چھینکیں آنا، ناک بند رہنا، پھر ناک کے ساتھ ریلیٹڈ سائنسز بھی ہیں. امیڈیٹلی ناک کے ساتھ ادھر اور ادھر یہ میگزیلری سائنس ہے، سائنوسائٹس ہو جاتا ہے، حلق میں ریشہ گرتا ہے، طبیعت اجڑی اجڑی سی رہتی ہے، کانوں کے اوپر چپے آ جاتے ہیں. جیسے آپ یہ دریاؤں میں طغیانی ہے، ڈیم بھر گئے ہیں، اسی طرح جب ناک میں پرابلم ہوتی ہے آپ کے میگزیلری سائنس، یہ سمجھے منگلا ڈیم ہے، یہ تربیلا ڈیم ہے، یہ دو اس طرح کی پاکٹس ہیں، ان میں ریشہ آ جاتا ہے. یعنی انسان جو ہے نا یہ بڑی کمپلیکیٹڈ مشینری ہے، ایسی مشینری ہے انسان جس کو اللہ نے بنایا ہے، سب سے پیچیدہ چیز ہے. اس کو سمجھنا کرنا بڑی ہمت کی بات ہے. جس حد تک ہم کر سکیں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ناک کی جو بیماریاں ہیں ان کا ہم پکا پراپر علاج کریں. ناک کا بعض کا سیپٹم ہے، جیسے ناک کے لیے کہا جاتا ہے کہ ناک کی ہڈی کا آپریشن یہ 18 سال کی عمر سے ہونا ہے، اس سے پہلے نہیں کرتے تھے. اتنی دیر میں ایکچولی اگر ٹیڑھا بھی ہے تو بچے کے کان عموماً ضائع ہو جاتے تھے کوئی 10 سال 12 سال کی عمر میں. اب یہ ہے کہ ہماری جو کانفرنس تھی منیلا میں، لو دا نوز کانفرنس کی، آپ فوٹوگراف دے سکتے ہیں، میں سائنٹیفک سیشن کو بھی چیئر کر رہا ہوں. وہاں نے کہا جی کہ سیپٹوپلاسٹک ناک کا ایک بڑا آپریشن ہے، اس کو تو SMR کہتے ہیں. جو چھوٹا ہے چھوٹے بچوں میں کیا جاتا ہے وہ سیپٹوپلاسٹک، کہ ناک کا سیپٹم جو ہے نا اس کی پلاسٹک ریپیئر کر کے اس کو رستہ جو ہے نا اوپن کر دیا جاتا ہے، موٹر وے بنا دیا جاتا ہے تاکہ وہ راستہ کھل جائے، سانس جائے بچے کو اچھے طریقے سے. جب سانس جائے گا اس کی تمام 14 طبق روشن ہو جائیں گے. اس کو سبق کا جو اسکول میں جائے گا وہ ہی ول لرن دا لیسن. اس کے کان بچ جائیں گے، سائنسز کے ساتھ کان برے طریقے سے افیکٹ ہوتا ہے، گلا افیکٹ ہو جاتا ہے، ٹانسلائٹس ہو جاتا ہے. اور نیچے جائیں تو لینجائٹس، آواز خراب ہو جاتی ہے. کہتے جی ڈاکٹر صاحب ساڑا دی آواز ہی خراب ہو گئی. اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ یہ ایک جو بیماری ہے وہ 6 بیماریوں کو اوروں کو جنم دے دیتی ہے. لیکن یہ ہے کہ ہمارے پاس لوگوں کے ٹائم نہیں ہے، بجٹ بھی کوئی نہیں ہے اور توجہ بھی کوئی نہیں ہے کہ چھوٹا بڑا یہ نک دا کی ہے، نک آیا تو اسی نک میں گلو کر لی نک میں سنک دیتا نہیں. وہ جو سنکنا ہے وہ کیوں بن رہا ہے، بار بار سننے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ اس کی پراپر ٹریٹمنٹ کریں اچھے ENT اسپیشلسٹ کے پاس جا کے. سیپٹو رائنوپلاسٹک ایک پروسیجر ہوتا ہے جس سے ناک کا سیپٹم اور اوپر سے شیپ، یعنی ناک کی ہڈی کا آپریشن بھی کر دی انہیں ناک میں خوبصورت بھی بنا دی جائے. میں نے بہت کی اور بڑی اللہ سے مہربانی سے دعائیں دی. اسی وجہ سے ان کی دعائیں تھی ان بچیوں کی جن کی شادیاں ہو گئیں. مجھے بھی یاد ہے کوئی بیاڑی سے آئی، کوئی ملتان سے آئی، کوئی بنوں سے آئی کہ جی اے ڈال سی وہ سنا جی تھی آپریشن کیا سی نک کا تو وہ ٹھیک ہو گیا. تو میں کبھی میرا تو کام ہی ہے ماشاء اللہ ہم کرتے ہیں، گھنٹہ آدھا گھنٹے کا آپریشن ہوتا ہے تو ناک کی شیپ ٹھیک ہو جاتی ہے. تو میں آپ کو یہی کہوں گا شیپ کے لیے بھی ضروری ہے ناک، کیونکہ انسان کی شخصیت میں اس کا رول ہے اور اندر سے اس کا رستہ پیسج بھی کھلا ہونا چاہیے. اور اس کے لیے ہماری جو 3rd سال کانفرنس ENT کی جو میں نے لاہور میں پاکستان میں پہلی دفعہ سال کی ENT کانفرنس لاہور میں PC ہوٹل میں نے منعقد کرائی. اس میں ورلڈ پریزیڈنٹ جان جے گروٹے وہ آئے فرام ہالینڈ، پھر پروفیسر علاؤدین میرے ساتھ بیٹھے ہیں جو SARC کے پریزیڈنٹ تھے. ہی کیم ود 40 ممبرس ڈیلیگیٹ فرام ڈھاکہ. وہ ڈھاکہ سے 40 بندوں کا وفد لے کے آئے. کوئی چٹاگانگ سے تھا، کوئی کھلنا سے تھا، کوئی 22 سال سے تھا، مجھے شہروں کا بھی نام یاد ہے. پھر گورنر صاحب جو تھے خالد مقبول صاحب، انہوں نے اپنے گورنر ہاؤس میں ہمیں ڈنر دیا اور ہر بندے کو ریسیو کیا. یہ میرے ساتھ کھڑے ہیں ڈیلیگیٹس کے، بس سو ہیپی. انہوں نے کہا SARC کے معاملے کے لوگ یہ آئیں آپس میں جو میڈیکل کی ایٹ لیسٹ جو نالج ہے وہ تو ایکسچینج کریں گے، وہ آپس میں کر کے اس خطے کے مسائل کو دور کریں. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.